मईशत का हाल अगर आप इंडिकेटर्स में देखें तो हमारे वजीर ख़जाना हों, दूसरे बड़े बड़े ओहदेदार हों, वो कहेंगे कि हालात बड़े बेहतर हैं, डिफ़ॉल्ट से बच गए हैं, IMF हमें कर्जा दे रहा है, कर्ज़ों पे मुल्क चल रहा है, बहुत अच्छे हालात हैं। लेकिन एक गरीब आदमी से पूछेंगे तो वो कहेगा कि महंगाई बढ़ती जा रही है, कोई रुकने का नाम नहीं ले रही है, 5,000 के नोट की कोई वैल्यू नहीं बची है, पाकिस्तानी रुपया कहाँ से कहाँ है। मैं बात पहले शुरू करूंगा, वेलकम करूंगा अपने पैनल में फ़ारूक सलीम साहब को, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुल्क के लीडिंग इकोनॉमिस्ट में से एक हैं। फ़ारूक साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। आपकी नज़र में पाकिस्तान की इकोनॉमी की डायरेक्शन, पॉवर्टी को देखते हुए, टमाटरों के 500 रुपए के रेट को देखते हुए, हम किस जानिब जा रहे हैं फ़ारूक साहब? देखिए, अमूमी तौर पे अमूमन ये मईशत के टॉपिक को बड़ा पेचीदा बना के पेश किया जाता है। आसानी करने के लिए आप मईशत को अगर दो हिस्सों में बांट लें, एक जिसको हम कहते हैं एक्सटर्नल सेक्टर यानी कि बैरूनी सेक्टर, और एक इंटरनल सेक्टर। बैरूनी सेक्टर के हवाले से जो इशारे हैं उनमें आप देखिए कि 14 साल में पहली दफा अकाउंट का सरप्लस आया है, बड़ा पॉजिटिव है। पहली दफा जो वर्कर्स रेमिटेंसेस हैं शायद 40 अरब डॉलर तक हिट कर रही हैं, वो भी बड़ा पॉजिटिव मामला है। स्टेट बैंक के रिजर्व जो हैं वो 5-7 बिलियन से उठते उठते कहीं 20 बिलियन डॉलर तक पहुंच रहे हैं। एक्सटर्नल सेक्टर इज स्टेबल और उसकी सिमत भी दुरुस्त लग रही है। अब आ जाए इंटरनल सेक्टर के ऊपर, क्योंकि इंटरनल सेक्टर में 24 करोड़ पाकिस्तानी रहते हैं, आप और मैं उसी इंटरनल सेक्टर में जिंदगी गुजारते हैं। उसमें कुछ मामला ऐसा है कि कुव्वत खरीद पाकिस्तानियों की तकरीबन खत्म हो गई। वो वजह ये है कि अगर पिछले 3 साल की इन्फ्लेशन जो महंगाई के रेट हैं वो आप जमा कर लें तो लगभग 70-80% की महंगाई निकलती है सिर्फ पिछले 3 सालों में। अब 3 सालों में 70-80% तो चीजें अशिया जो आप और मैं कंज्यूम करते हैं वो महंगी हो गई। तनख्वाहें जो हैं अगर वो बढ़ी हैं तो 8-10% से ज्यादा नहीं बढ़ी। बहुत बड़ी मेजॉरिटी की तनख्वाह बढ़ी ही नहीं है। अब ये हाल आ जाता है कि बिजली का बिल देने के बाद, आपके गैस का बिल देने के बाद, पेट्रोल का खर्चा बर्दाश्त करने के बाद आम पाकिस्तानी खानदान जो है, एवरेज पाकिस्तानी फैमिली, उसकी कुव्वत खरीद सिफर पे रह जाती है, उसकी जेब खाली हो जाती है। मुबारक हो सर, 20 साल के बाद फर्स्ट वुमेन बैंक की प्राइवेटाइजेशन हो गई सर। PIA की कब होगी सर? अनदर 15 ईयर्स? देखिए, बहुत छोटा सा इदारा है जिसको प्राइवेटाइज किया गया है। आपको याद होगा नवाज शरीफ साहब के जमाने में बहुत सारे बैंक प्राइवेटाइज किए गए थे। वो जिसको हम कहते हैं कि लो हैंगिंग फ्रूट है, वो आसान तरीन तरीका है। देखिए, मेरी नजर में पिछले 20 सालों में PIA ने कोई तकरीबन 450-500 अरब रुपए का नुकसान कर डाला है। उन 20 सालों के अंदर PMLN की हुकूमत भी आई, पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी आई और PTI की हुकूमत भी आई। तो एक तो बड़ा वाज़ेह नतीजा ये निकलता है कि हमारी सियासी जमातें, जो बड़ी सियासी जमातें हैं, उन्होंने हुकूमतें बनाई और वो PIA के नुकसान को दूर करने में कामयाब नहीं है। उन्हीं 20 सालों के दौरान तकरीबन 10 से 11 वज़ीर आज़म आए। तो आप सोचिए कि हर वज़ीर आज़म के हिस्से में कोई 60 से 70 अरब रुपए का नुकसान सिर्फ PIA की मद में बनता है। तीनों पार्टियां, 1 दर्जन वज़ीर आज़म सभी नुकसान करते हैं। बिल्कुल ठीक, आपका सर एक्सपर्ट ओपिनियन आया। मैं बढ़ता हूँ आगे उज़मा कारदार साहबा की तरफ। उज़मा साहबा, आप एक खातून हैं, आज आप जानती हैं कि ग्रोसरीज, जिस घर की राशन पानी 20,000 रुपये का आता था, जिसमें 2-3 बच्चे होते थे, आज वही ग्रोसरीज का बिल 50,000 पे चला गया है। टमाटर 500 रुपये किलो हैं। ईरान का शुक्रिया कि जहाँ से टमाटर आए तो कहीं कहीं सस्ते मिलना शुरू हुए। आपकी नज़र में हम इंटरनली उतना अच्छा कब परफॉर्म करेंगे माशी मैदान में जिस तरह हम एक्सटर्नली अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं? उज़मा साहिबा, चला देखें, जिस तरह आपके मेहमान ने कहा, ये एक्सपर्ट हैं और मैं इनकी बात से एग्री करती हूँ। जहाँ पे मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वहाँ हमारी बेहतरी हर पॉइंट ऑफ व्यू से देखी जा रही है। आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स 20 बिलियन पे पहुंच गए। माइक्रो में बेहतरी कब आएगी मैडम? हाँ, माइक्रो का ये देखें, अल्लाह ताला को पता नहीं क्या मंजूर है। जब हम एक स्टेबिलिटी की तरफ मूव करने शुरू हुए तो आपने देखा है कि ये सैलाब जो है, इससे कितनी तबाही फिरी और इससे हम फिर बहुत पीछे चले गए। हमारी कितने ज्यादा हमारे जो क्रॉप्स थे वो तबाह बर्बाद हो गए। सिर्फ एक टमाटर की आप बात कर रहे हैं, आपकी कॉटन, आपकी गंदम, आपका शुगर केन, किस चीज कौन सी चीज मुझे आप बताएं कि वो बची है?
یعنی کہ ہمیں ہر چیز جو ہے اس کو اسکریچ سے شروع کرنا پڑ رہا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں ہیں، لیکن ہم ایک بہت بہادر قوم ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی مشکل ہمیں پیش آئے گی ہم بالکل سرخرو ہوں گے اور نئے سرے سے عزم کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے. یہ جو ٹماٹر ہے یہ دیکھیں یہ ایک واقعی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پتہ نہیں دنوں میں یہ 250 سے یہ 500 پہ گیا ہے. اور یہ وہی بات ہے کہ جب قلت ہوتی ہے ایک چیز کی، جب مارکیٹ میں جب ایک ڈیمانڈ سپلائی گیپ، ڈیمانڈ سپلائی امبیلنس ہوتی ہے تو تب یہ معاملات ہوتے ہیں. لیکن پنجاب میں تو بہرحال مریم نواز صاحبہ ہر چیز جو ہے اس کا ادراک ہے ان کو لوگوں اور کہیں بھی یہاں پہ ہم امید کر سکتے ہیں کہ مریم صاحبہ ایک دو دنوں میں ٹماٹروں کی قیمتوں میں ریلیف دیں گی اپنے لوگوں کو، ایسا ہی ہے؟ دیں گی جی انشاءاللہ. آپ کو یاد ہے کہ جب انہوں نے 2 مہینے کسی اور صوبے نے نہیں دیا، پر یونٹ 14 روپے انہوں نے ریلیف دیا تھا. وہ ہمیشہ دیتی ہیں، بے شک بے شک. اب میں یہی سوال لے کے آگے بڑھوں گا میڈم آپ کی اجازت سے. مرزا اختیار بیگ صاحب، آپ کی نظر میں آپ ماشاءاللہ سے ملک کے بہت بڑے بزنس مین بھی ہیں، اکانومی کو سمجھتے ہیں، فوڈ سیکیورٹی، فوڈ سیفٹی سے آپ کے بعد ہی ہمیں معلوم پڑ گیا تھا کہ سچویشن آنے والی ہے. کیا پاکستان نے پریمپٹ نہیں کیا تھا کہ سچویشن آئے گی؟ کیوں ہم نے تیاری نہیں کی؟ کہاں ہے ہماری حکومت؟ کہاں ہے ہمارا پرائس میکینزم؟ مریم صاحبہ ریلیف دینے کو تیار ہیں پنجاب میں. آپ مراد علی شاہ صاحب سے بھی کہیے کہ ٹماٹروں پہ سبسڈی دی جائے. دیکھیں پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ پوری دنیا میں موسمی جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، جو کلائمیٹیکل چینج آ رہے ہیں، وہ نہ میرے ہاتھ میں، نہ آپ کے ہاتھ میں، نہ کسی کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرت پہ بات کر کے ہم آگے بڑھیں گے کہ یہ اس کا ایک فیصلہ ہوتا ہے. لیکن پاکستان میں جو فلڈ آئے اس کے اوپر جو ہم نے NDMA میں گئے تھے وہاں ہمیں پریزنٹیشن دی گئی اور فیکچول ڈیٹا کے ساتھ دی گئی. یہ اچھی انتظامی تھی، یہ کچھ بہتر گورننس سے جس سے نقصانات یقین کریں کم ہوئے، نہیں تو بہت زیادہ ہو سکتے تھے. فلڈ کا ایک تو بڑا عام نقصان جو ہوا ہے جس میں کوئی کسی کو انکار نہیں کر سکتا کہ فصلیں، فروٹ، یہ تمام سبزیاں واشڈ آؤٹ ہوئی ہیں. 28% فصلیں ہماری خاص طور سے پنجاب میں واشڈ آؤٹ ہو گئی ہیں، دھل گئی ہیں. اس میں کاٹن کی بھی فصل تھی جو پچھلے سال بھی اور پچھلے سال بھی پٹی تھی، 13 ملین بیل سے 5 ملین بیل تھی. اس میں شوگر کین کی بھی تھی، اس میں رائس کی بھی تھی، میز کی بھی تھی. یہی ہماری مین کراپ ہے جو ہماری اڑ گئی ہیں. اس میں جہاں تک سوال ہے بس وومن بینک کا، میں چاہتا ہوں تھوڑا سا اس پہ ایک جملہ 2 جملے بتا دوں کہ یہ ایک بڑی خوشائن بات ہے. یہ UAE کی ہولڈنگ کمپنی نے لیا ہے اور یہ بینک کرپٹ ہونے جا رہا تھا کیونکہ اس کی ایکویٹی صاف ہو گئی تھی. 3.2 بلین پر صرف رہ گئی تھی، جبکہ منیمم کیپٹل ریکوائرمنٹ 10 ارب ہے. سر کہیے تھینک یو اماراتی برادرز. تو میں سمجھتا ہوں یہ اچھا ہوا، یہ لاس کر رہا تھا اور ہر بار یہ ریفر ہو جاتا تھا. لیکن جو بڑے ادارے ہیں، SOEs، اسٹیٹ اون انٹرپرائزز اور ڈسکوز ہیں جس میں PIA کا ہے، میرا دل کہتا ہے اور آج آپ کے ریکارڈ پہ آپ یہ بات نوٹ کر کے مجھے یاد دلائیے گا کہ PIA انشاءاللہ چند مہینوں میں پرائیویٹائز ہو جائے گا. 4 بولیاں آئی ہیں، فوجی فرٹیلائزر ایک ہے، ایک عارف حبیب ہے، ایک لکی سیمنٹ والے ہیں، اور PIA کو صاف کر دیا. مجھے ایک جملہ پلیز بولیں. PIA کو صاف کر دیا، بیلنس شیٹ صاف کر دی ہے. تمام لاسز جو ہیں وہ ہولڈنگ کمپنی میں لے گئے، اور یہ کمپنی میں 2 نقص تھے جس کی وجہ سے پچھلے بار کوئی نہیں آیا تھا.